औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीबल्लाह। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, पाकिस्तान बनने के फौरन बाद इंडियन प्राइम मिनिस्टर मिस्टर नेहरू ने एक खास वक्त स्पेन भेजा कि वो इन महरकात का खोज लगाए कि स्पेन में इतना अरसा मुसलमानों ने हुकूमत की, लेकिन वहां से उनका नामो निशान मिट गया, जबकि हिंदुस्तान में मुसलमान इंतहाई कलील तादाद में थे। तब भी उन्होंने इतना अरसा हुकूमत की और कायम दायम है, बल्कि दुनिया की पहली मुसलमान नजरियाती ममलिकत मदीना मुनव्वरा के बाद दूसरी नजरियाती ममलिकत पाकिस्तान भी वाज़े वजूद में आ चुका है। तो ये इंडियन प्राइम मिनिस्टर को इस हवाले से खोज लगाने के लिए वक्त तरतीब देना पड़ा। नाज़रीन कराम, वक्त ने आकर जो फैक्ट्स बयान किए वो ये थे कि स्पेन में जो इस्लाम फैला उसमें बुजुर्गान दीन और सूफिया इकराम का रोल नहीं था, इसलिए उसकी जड़ें जो है वो उतनी देर पा साबित नहीं हो सकी। तो पाकिस्तान, बांग्लादेश, मौजूदा भारत, ये जो इलाका है बरे सगीर पाको हिंद जिसे कहा जाता है, यहां पर जो इस्लाम फैला है वो बुजुर्गान दीन की कोशिशों से फैला। सबसे बड़ी बात यह है कि यहां पर हिंदू मजहब में तो इतनी छूत छात की डिस्क्रिमिनेशन है, छूत छात का मामला है कि वो तो किसी को पास से गुजरने नहीं देते। एज कंपेयर टू हिंदुइज्म, क्रिश्चियनिटी में इस्लाम की तबलीग करना ज्यादा आसान था और है भी। और इस माशरे में जहां पर हिंदू मजहब ने कि करोड़ों खुदा बने हुए हैं, सांप उनका खुदा है, गाय उनकी खुदा है, लेकिन कोई चीज उनको नजर आती है उसको वो अपना खुदा बना लेते हैं। उनका खुदा मूर्ति में है। फिर इतनी छूत छात, इतनी नफरत इंसानों से कि खुदा की पनाह। इन हालात में इस सरजमीन पर मोहब्बत का पैगाम सूफिया ने फैलाया। हजरत दाता अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह तकरीबन 1000 साल कबल की बात है, यानी कि इस्लाम को 450-500 साल हुए होंगे उस वक्त जब दाता अली हजवेरी गजनी से आए। दाता अली हजवेरी जो हैं वो अफगानिस्तान का एक इलाका है, वहां के रहने वाले थे। यहां आकर उन्होंने क्या किया, फिर हम देखते हैं हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह, हजरत बहाउद्दीन ज़िक्रिया मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह, फिर हमें हजरत बाबा फरीद नजर आते हैं, फिर हमें बाबा बुल्ले शाह नजर आते हैं, हजरत मियाँ मीर नजर आते हैं, हजरत नौशाद बख्श रहमतुल्लाह अलैह नजर आते हैं, हजरत मियाँ भट्टा साहब रहमतुल्लाह अलैह नजर आते हैं। चिश्त सिलसिले ने, कादरी सिलसिले ने, सोहरवर्दी सिलसिले ने, नक्शबंदी सिलसिले ने, मुजद्दद अल-अफ़सानी रहमतुल्लाह अलैह का देखें कितना बड़ा काम है। इन बुजुर्गान दीन, लातादाद बुजुर्गान दीन जिनका मैं नाम नहीं भी ले सका, का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। साईं सच्चल सरमस्त रहमतुल्लाह अलैह इस सरजमीन पर जहां पर इतनी
नफरत थी इंसान को इंसान के साथ, उस सरजमीन पर बिला तखसीस सूफिया इकराम ने, बिला तखसीस मजहब, रंग, नस्ल, अमारत, गुर्बत, इसकी डिस्क्रिमिनेशन किए बगैर बुजुर्गान दीन ने, सूफिया इकराम ने लोगों को अपने सीने से लगाया, पास उठाया, खाना खिलाया और मोहब्बत का पैगाम दिया। यूं बड़े सगीर पाको हिंद में इस्लाम फैलता चला गया। इतनी कलील तादाद होने के बावजूद यहाँ पर 1000 साल मुसलमानों का हुकूमत में आना और फिर दूसरे मज़ाहिब के साथ उनका सलूक, इसकी सबसे बड़ी एग्जाम्पल मैं आपको ये देना चाहता हूँ कि ना तो किसी की नस्ल कुशी हुई, और माशी तौर पर भी देख लें, हमेशा से हिंदू जो है वो स्ट्रॉन्ग रहा है। हमारा अगर रिसेंट हम देखते हैं 1857 से 1947 तक का दौर, जब अंग्रेज यहाँ पे काबज हुआ और हिंदुओं ने अपनी जो रवायती दुश्मनी थी मुसलमानों के साथ, उसका खूब बदला लिया अंग्रेज के साथ मिलकर। मुसलमानों को तमाम तर शोबा जात में कमजोर किया, तालीम से दूर रखा, सरकारी मुलाजमतों को करीब से ना पटकने दिया, और जिसका रिजल्ट फिर पाकिस्तान की सूरत में, जिसको माशी मामला हो, इमरानी मामला हो, सियासी मामला हो, समाजी मसाइल हो, मजहब वाला मैटर पाकिस्तान की सूरत में हमारे सामने है। पाकिस्तान को भी बनाने वाला कोई आलिम दीन या मौलवी नहीं था, एक रोशन ख्याल बरतानिया से पढ़ने वाला बैरिस्टर, एक अजीम वकील, अजीम कायद मोहम्मद अली जिन्ना, और इस ड्रीम को भी एक वकील, रोशन ख्याल जो वलायत को रद्द करने वाला था, हज़रत इकबाल रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने इसकी ड्रीम देखी, वो भी वकील। यहां पर जो बात मैं अर्ज करना चाहता हूं कि जो सूफी इस्लाम है, मोहब्बत का पैगाम देकर, प्यार से जब हम उस अंदाज में तबलीग करते हैं तो उसके रिजल्ट्स देर पा साबित होते हैं। पंजाब यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर डॉक्टर ज़हूर अहमद अज़हर, जो कि हजवेरी चेयर पंजाब यूनिवर्सिटी के भी हेड रहे हैं, उनका भी इस हवाले से काम है कि स्पेन में मुसलमानों की हुकूमत का ज़वाल और वहाँ पे सफाया मुसलमानों का, वो भी वही आउटपुट निकलती है कि हमारे इस सब कॉन्टिनेंट में, उनके बड़े सगीर पाको हिंद में मुसलमानों का जो नुक्ता आगाज़ था और उसमें मुसलमानों की जो बढ़ोतरी होती तादाद में, और जो क्वालिटी एज ए क्वालिटेटिव ह्यूमन बीइंग यहाँ पे परवान चढ़ी, वो सूफिया इकराम की बदौलत थी। आज भी हम देखने के हज़रत दाता अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह का नाम का डंका बज रहा है, हज़रत मियां मीर के नाम का डंका बज रहा है, हाजी मोहम्मद नौशाद बख्श रहमतुल्लाह अलैह के नाम का डंका बज रहा है। सारे बुजुर्गान दीन उनका फैज़ जारी और सारी है। लेकिन अब मैं इन सारी बात के को कंक्लूड करते हुए इसके एक दूसरे पहलू की तरफ आना चाहता हूं। वो पहलू क्या है? आज से 30, 35, 40 साल तक पाकिस्तान का जो माशरती निज़ाम था, वहां पे कनात का फैक्टर भी था, अमानत दयानत की बात की जाती थी, दयानतदार आदमी को तहसीन भरी नजरों से देखा जाता था, और जिसकी आमदन उसकी आमदन के मुकाबले में जिसका लिविंग स्टैंडर्ड पे बहुत ज़्यादा हाई होता था, लोग उसको शक की नज़रों से देखते थे, उससे परे परे रहते थे कि ये शायद रिश्वतखोर है या कोई 2 नंबर कमाई है उसकी। लेकिन फिर क्या हुआ? ऐसे लोगों के हाथों में हुकूमत चली गई जिन्होंने मुल्क को खूब लूटा, और हर चीज का क्राइटेरिया, इज्जत का क्राइटेरिया भी माल और दौलत बन गया। जब हुक्मरान लुटेरे हो जाएं तो फिर अवाम भी उसी तरह का उनसे जो है ना वो ड्राइव करते हैं, इंस्पायरेशन
کہ وہ 2 نمبری کر رہے ہیں, وہ اتنی لگژری لائف گزار رہے ہیں, تو ہم بھی ایسے ہی کریں. جب وہ عوام پھر ایسا کرتی تو کسی نہ کسی کے حق پر ڈاکہ مار کے کرتے ہیں. یوں ہر شعبہ میں ہمارا جو ہے وہ جو بھی شعبہ جاتا ہے, ڈاکٹر ہے, کوئی انجینئر ہے, پروفیسر ہے, وکیل ہے, مولوی ہے, استاد ہے, سیاستدان ہے, فوج میں جو لوگ ہیں, تمام شعبہ جات میں اخلاقی زوال آ چکا ہے. اسی طرح جو صوفیہ کرام کا جو مشن تھا, اس مشن کو لے کر چلنے والے لوگ بھی وہ نہ رہے. خانقاہی نظام کو اس بری طریقے سے ڈیٹریکٹ کر دیا گیا ہے کہ اب پیورلی یہ بزنس بنا ہوا ہے. بالکل جس طرح جاگیردار, سیاستدان لٹیرے بنے ہوئے ہیں, اسی طرح نام نہاد یہ گدی نشین جو ہیں, میں سب کی بات نہیں کرتا, ایکسیپشن کیسز ہر جگہ ہوتے ہیں, اچھے لوگ بھی ہوں گے, اب بھی ہوں گے, لیکن جو جمہور کی بات ہے, جو سب سامنے نظر آ رہا ہے کہ جو گدی نشین ہیں, جو خانقاہوں کے ہیڈ بنے ہوئے ہیں, ان کے بیہائنڈ جو فیکٹر ہے وہ کمائی ہے, وہ سوشل سٹیٹس ہے. اب انسان کی خدمت نہیں ہے, عوام الناس کی خدمت نہیں ہے, دین کی خدمت نہیں ہے, بھلائی کے لیے کام نہیں ہو رہا, جس کا رزلٹ یہ نکلا ہے کہ وہ خانقاہیں جو امن و آشتی کا گہوارہ رہی, جہاں سے محبت کا پیغام آتا رہا, جب وہاں پہ لالچ نے جگہ لے لی, جب وہاں پر تصنع بناوٹ آ گئی, وہ بھی پیرالل اسی طرح جس طرح جاگیردار ہے, سیاستدان ہے, اسی طرح یہ گدی نشین بھی ان کے پیرالل اپنا انہوں نے ایک امپائر کھڑی کر لی اور پھر چراغوں میں روشنی نہ رہی. ہمارے یہاں دہشت گردی کے بہت سارے فیکٹر ہیں جو ہمارے دشمن ملک ہے, ان کا بہت بڑا رول ہے, لیکن ایک فیکٹر یہ بھی ہے کہ خانقاہی نظام اپنی ضرورتیں, جو اپنا فرائض تھا وہ پوری نہیں کر پا رہا تھا, جس کی وجہ سے دہشت گردی جو ہے وہ بڑھتی چلی. خانقاہی نظام میں جتنی خرابیاں پیدا ہو چکی ہیں ہمارے ملک میں, ہم دیکھتے ہیں جو تصنع, جو بناوٹ, جو پیسہ گیرے پہ اور جو اصل مشن سے انحراف ہے, اس نے بہت نقصان پہنچایا ہے پاکستان کے امیج کو. پاکستان کی سوسائٹی کا نظام درم برم ہو چکا ہے. تو ضرورت اس عمل کی ہے کہ وہی صوفی اسلام, وہی صوفیہ کی محبتوں کا پیغام اس کو پھیلایا جائے, اور جو روایتی انداز میں یہ جو نام نہاد 2 نمبری کرنے والے پیر فقیر بنے ہوئے ہیں, جن کا مطمع نظر صرف مالی منفعت ہے اور یا چودراہٹ ہے, ان کو اس خانقاہی نظام سے اٹھا کر باہر پھینک دینا چاہیے. جس طرح نعت کی محفلوں میں پیورلی بزنس پوائنٹ آف ویو سے وہاں پہ محفلیں ہوتی ہیں, تو افسوس کی مقام ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر جو اللہ اور اس کا رسول خود سن رہے ہیں, وہاں پر بھی جو ہے وہ بناوٹ, تصنع اور پیسے کا لالچ صلاحیت کر گیا ہے. تو اس لیے خانقاہی نظام کو, حکومت کو چاہیے, نئی حکومت ہے, اس کا جو کام کرنے کا جذبہ ہے, جو اس کا لیول ہے وہ ڈیفینیٹلی ہائی ہے اس وقت, تو خانقاہی نظام کو ریفائن کرنے کی ضرورت ہے. اس میں علماء مشائخ کے اندر جو ہے وہ ایسی تحریک پیدا کرنے کی ضرورت ہے کہ علماء مشائخ جو ہے وہ اپنا وہی کردار ادا کرے جو حضرت داتا علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ کا مشن ہے, جو حضرت میاں میر کا مشن ہے, جو حضرت مشا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کا مشن ہے, جو حضرت بہاؤالدین ذکریہ ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کا مشن ہے, جو دیگر صوفیہ کرام کا مشن ہے. تب ہی ہمارے معاشرے کی جو اقدار ہیں ان میں دوبارہ سے بہتری لائی جا سکتی ہے, اور ہمارا جو سماجی نظام ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے, ہمارے سماجی نظام کا جو بنیادی یونٹ گھر جو ہے وہ جس ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے. ٹھیک ہے, انٹرنیٹ, موبائل اور یہ چیزیں آئی ہیں, اس نے آنا ہی تھا, اس کو ہم روک نہیں سکتے تھے. اس کے جہاں نقصانات ہیں اس کے فائد بھی ہیں, لیکن ہم نے تیاری کیا کی ہے, ہم نے اپنی قوم کو کیا ڈیلیور کر رہے ہیں. کیا ہمارا نظام تعلیم اس طرح کا ہے کہ جہاں مدرسہ سسٹم بھی چل رہا ہے, انگلش میڈیم بھی چل رہا ہے اور سرکاری اسکول بھی چل رہے ہیں, کیا وہ اس جدیدیت کا مقابلہ کر سکتا ہے؟ کیا یہ کرپشن کے مارے ہوئے سرکاری محکمے جہاں پہ ہر کام
پیسے دیے بغیر نہیں ہوتا. کیا وہاں اس معاشرے میں ایسا نظام چل سکتا ہے محبت کا پیغام؟ اس لیے موجودہ حکومت کو کرپشن کے خلاف جب موجودہ حکومت سٹینڈ لے گی، چائنا کی طرح یہاں پر بھی سزائے موت کا قانون بنایا جائے کہ جو کرپشن کرے گا اس کو سزائے موت ہوگی. لوگوں کو امیر بننے کی بجائے اچھا انسان بننے کی ترغیب دلانے کے لیے وہیں سے پھر صوفیہ کا کردار جو ہے نا وہ اجاگر کرنا ہوگا. وہیں سے دیکھ لینا ابھریں گے آفتاب شوق. اجازت ہو نہیں سکتی جہاں جگنوں چمکنے کی. اللہ پاک